अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें हैं प्रोग्राम अवाम के सवाल। मैं हूं अनस कुंदल। नाज़रीन, पाकिस्तान की जो नौजवान हैं वो पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। अगर बात की जाए कानूनी तरीके से तो तकरीबन 2 साल के अंदर 20 लाख पाकिस्तानी जो है पाकिस्तान छोड़ के जा चुके हैं। अगर बात की जाए गैर कानूनी तरीके जो लोग इस्तेमाल करते हैं, डंकी लगाते हैं, उसकी तादाद का कुछ मालूम नहीं है। लेकिन जो लोग डंकी लगाते हैं, अपनी जान की जो बाजी है वो लगा के पाकिस्तान छोड़ के जाना चाहते हैं, हालात बदलना चाहते हैं, तो वो जान की बाजी हार जाते हैं। आपने कई ऐसे वाक़े सुने होंगे कि कश्ती जो है वो डूब जाती है। तो जो एजेंट माफिया है उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई कौन करेगा? कौन जो है उनके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करके उनको सज़ा देगा ताकि ये जो काम है ये रुक सके? तो अवाम के पास चलेंगे, अवाम से बात करेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहें। आज नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं कि नौजवान पाकिस्तान के छोड़ के चले जाते हैं। वो कोई कानूनी रास्ते से, कोई गैर कानूनी रास्ते से पाकिस्तान से जा रहा है, तो उसकी वजह क्या हो सकती है? और आपने देखा होगा कि पिछले कई एक साल के अंदर जो है कई कश्तियाँ जो हैं वो डूब जाती हैं, वो अपनी जान की जो बाजी है वो भी हार जाते हैं। तो इसकी वजह क्या हो सकती है कि पाकिस्तान छोड़ने के लिए वो अपनी जान तक जो है वो दे देते हैं। तो मुस्तकबिल की तलाश में होते हैं कि पाकिस्तान से बाहर जाएंगे तो हो सकता है कि उनके जो हालात हैं वो बेहतर हो जाएंगे। इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। क्या काम करते हैं? मैं कॉस्मेटिक का इसी मार्केट के अंदर काम करते हैं? नहीं ऑर्डर टेकिंग करता हूँ। तो कैसा चल रहा है आपका काम? बहुत स्लो। अपना काम है या किसी कंपनी के पास काम करते हैं? नहीं अपना काम है ये। खुद काम करते हैं? जी। तो काम में तेज़ी की बजाय स्लो कैसे हो गया काम? दिन ब दिन काम नीचे आ रहा, दिन ब दिन काम नीचे आ रहा, काम ऊपर जा ही नहीं रहा। बाज़ार में सन्नाटे हैं, काम है ही नहीं, मार्केट में कस्टमर है ही नहीं। और हमारे मुल्क के हालात आपको पता है। अच्छा, मुझे बताएं कि आज हम ये इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि जो पाकिस्तानी नौजवान हैं वो काफ़ी तादाद में पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। कुछ जो है वो कानूनी तरीके से जाते हैं, कुछ जो है वो गैर कानूनी तरीके से जाते हैं और अपनी जान भी गवा बैठते हैं। तो क्या समझते हैं ऐसा क्यों होता है और ये क्यों डंकी लगाने पे मजबूर हो जाते हैं? अब यहाँ पर काम नहीं होगा तो यहाँ बेरोज़गार होंगे, तो वो कहते हैं एक चांस लेते हैं। वो कहते हैं या तो चले गए तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह, जो ना पहुँचे तो फिर ख़त्म। तो अपनी जान की बाजी भी हार जाते हैं कि पाकिस्तान से बाहर जाएं, अपना काम करें, लक आजमाते हैं। अब यहाँ पर काम ही नहीं है, यहाँ पर बेरोज़गार हैं, यहाँ खुदकुशी कर लेते हैं, या वो कहते हैं यहाँ जो करनी है वहाँ जाके कर लें खुदकुशी। तो आप भी बाहर रहे हैं? हाँ जी, मैं भी बाहर रहा हूँ। किस मुल्क रहे हैं? मैं ओमान रहा हूँ। कितना अर्सा? मैं 12 साल रहा हूँ। तो कैसा रहा आपका 12 साल? तो बड़ा काफ़ी जो है ना वो अरसा बन जाता है। तो कैसा रहा वहाँ पे आपका काम करना? पाकिस्तान क्यों है छोड़ के? माशाल्लाह वहाँ बहुत ठीक थे, लेकिन सारी ज़िंदगी वहाँ तो नहीं ना रहना, इसलिए पाकिस्तान आ गए। पाकिस्तान अपना मुल्क है। तो आपने क्या फ़र्क देखा यहाँ के हालात के वहाँ के हालात के? काम के हालात वहाँ बहुत अच्छे हैं, वहाँ तो बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ काम नहीं है। यहाँ हमारे मुल्क के हालात ही ठीक नहीं होते। नहीं, वहाँ पे भी इस तरह सियासी तौर पे चीज़ें जो चलती हैं? नहीं, वहाँ कुछ सियासी बात हो ही नहीं सकती। वहाँ सिर्फ काम के ऊपर डिपेंड। जी, वहाँ सियासी बात कोई किसी मुल्क की कोई बात नहीं कर सकते। वहाँ पाबंदी है, कानून की। 12 साल आपने वहाँ पे गुजारे हैं, तो क्या हालात देखे? कभी मुश्किल का भी सामना करना पड़ा? मुश्किल? नहीं, वहाँ मुश्किल नहीं है। कोई मुश्किल नहीं है? कोई मुश्किल नहीं है। कैसे? वहाँ बहुत अच्छा निज़ाम है। ये बात करते हैं जब परदेसी जाते हैं तो वहाँ पे बड़ी उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, घर से दूर होते हैं, खाने पीने का इंतज़ाम बड़ा मुश्किल हो जाता है, रूटीन जो है वो बड़ी टफ होती है। वहाँ का कानून बहुत अच्छा है, यहाँ कानून नहीं है। वहाँ कानून है, इसलिए वहाँ कोई मुश्किल नहीं है। वहाँ गरीब भी एक जैसा है, अमीर भी एक जैसा है। कानून जिसके लिए बराबर है, सबके लिए बराबर है, इसलिए वहाँ कोई मुश्किल नहीं। अभी आपकी क्या एज है? मेरी एज तकरीबन कोई 37-38 साल है। 38 साल है? हाँ जी। लगते वैसे आप नहीं है, हाँ जी। लगते कम एज की। हाँ जी, इतनी एज है मेरी। आप 12 साल पहले आप यहाँ से गए थे, हाँ तो आपकी क्या क्वालिफिकेशन क्या थी? मेरी मिडल थी। मिडिल थी जी जब आप यहाँ से गए थे? जी। क्या नौजवानों को क्या कहते हैं जो पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं और जो गैर कानूनी तरीका इस्तेमाल करते हैं और अपनी जान की जो बाजी है वो हार जाते हैं? गैर कानूनी तरीके से नहीं जाना चाहिए। ज़िंदगी से प्यार करना चाहिए, ऐसे नहीं जाना चाहिए। लीगल तरीके से जाएं, इलीगल रास्ता जो है वो इस्तेमाल ना करें। ना करें। तो आपको नहीं लगता कि ये जो लोग जाते हैं, जो बच्चे यहाँ से पाकिस्तान से मूव करते हैं, जो डंकी लगाते हैं,
تو اس میں آپ کو لگتا نہیں ہے کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ بھی اس کے قصوروار ہیں کہ وہ جو ایجنٹس ہیں جو اسمگل کرتے ہیں لوگوں کو ان کو پکڑنے میں ناکام رہی ہے ہماری حکومت؟ بے شک ایسے ہی ہے. ان کو پکڑ کے سزائیں دی ہوں تو دوبارہ کبھی بھی ایسے نہ ہوں. یہاں سزا دیتے ہی نہیں ہیں, صبح پکڑتے ہیں رات کو چھوڑ دیتے ہیں. سزا کا کوئی نظام نہیں. کوئی نظام نہیں ہے ہمارے ملک میں, کوئی نظام نہیں ہے. جس دن یہ نظام بہتر ہو جائے گا سب ٹھیک ہو جائے گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ نظام کب بہتر ہوگا, کب حالات پاکستان کی تبدیل ہوں گے؟ یہ تو بس اللہ ہی بہتر کرے. اس ملک کا بھی اللہ ہی حافظ ہے, اللہ ہی بہتر کرے گا اس ملک کے بھی حالات. آپ کو لگتا ہے کہ بہت مشکل ہے کہ اس کے حالات بہتر ہوں؟ بہت مشکل. ابھی آپ نے واپس عمان نہیں جانا؟ نہیں اب نہیں جانا, اب انشاءاللہ یہیں پہ کرنا ہے. چھوڑ آئے ہیں چھوڑ آئے. اب پاکستان میں جو ہے نا وہ ہاں انشاءاللہ انشاءاللہ. یہاں پہ اپنا کام جو ہے وہ کر رہے ہیں. ہاں انشاءاللہ. جی ناظرین, آپ گفتگو سننے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ لوگ جو کہ یہاں پہ اسمگلنگ کا کام کرتے ہیں, لوگوں کو باہر بھیجتے ہیں غیر قانونی طریقے سے, تو ان کو کون پکڑے گا؟ وہی ذمہ دار ہیں اس سارے صورتحال کے. ان کے اوپر جو ہے قانون سخت کب ہوگا؟ جب کوئی پکڑا جائے گا ایجنٹ, اس کو سزا دی جائے گی, تو پھر جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ اس میں کمی آ جائے. دیکھیں نوجوان جو کہ یہ سوچتا ہے کہ پاکستان سے باہر جائے گا اس کے جو ہے حالات بہتر ہو جائیں گے, وہ اپنے گھر کا جو سرکٹ ہے وہ چلا پائے گا, لیکن وہ جان کی بازی ہار جاتا ہے. کئی مرتبہ آپ نے دیکھا ہے کہ جو کشتی ہے وہ ڈوب جاتی ہے, جس کے بعد جو ہے نوجوان جو ہے وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں. تو گھر والوں کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. گھر والے جو کہ سوچتے ہیں کہ کاش ہمارے حالات تبدیل ہو جائیں گے باہر جانے سے, لیکن اس سارے اسنا میں جو ذمہ دار ہیں, جو کہ اس گروہ کو نہیں پکڑتے, جو ان لوگوں سے پیسے لے کے ان کو آگے جو ہے فارورڈ کرتے ہیں, تو ان کے اوپر جب قانون سخت ہوگا تو پھر ہو سکتا ہے کہ اس چیز کو روکا جا سکے. تو آگے بھی مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں. اور ایک نوجوان جو پاکستان کے اندر کام کر رہا ہے یا پاکستان کے اندر تعلیم حاصل کر رہا ہے, تو آخر کار وہ رستہ اختیار کیوں کرتا ہے جس میں اس کو لگتا ہے کہ اس کی جان بھی جا سکتی ہے؟ کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ سٹیپ اٹھاتا ہے؟ دیکھیں جان سب کو پیاری ہے, جان سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے, لیکن وہ اپنی جان کو بھی جو ہے ہتھیلی پہ لے آتا ہے اور رسک لیتا ہے کہ میں جو ہے پاکستان سے نکلوں. تو آگے بھی مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں. اور پاکستان کے نوجوان جو کہ یہ سوچتا ہے کہ پاکستان میں اس کا جو مستقبل ہے وہ برائٹ نہیں ہے, اس کو پاکستان کے اندر اپنا مستقبل نظر نہیں آتا ہے, تو ایسا کیوں ہے؟ نوجوان جو ہے کسی ملک کا سرمایہ ہوتے ہیں. اگر کسی ملک نے ترقی کرنی ہے تو نوجوان جو ہے اس میں جو ہے آگے بڑھ کے کام کرتے ہیں. لیکن پاکستان کے اندر جو ہے بڑی تیزی کے ساتھ جو نوجوان ہیں وہ پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں, صرف اس بنیاد کے اوپر کہ ان کو لگتا ہے کہ ان کے یہاں پہ مستقبل نہیں ہے. اور جو حکومت ہے وہ تو یہ بات کرتی ہے, یہ دعوے کرتی ہے کہ پاکستان کے اندر نوجوانوں کا مستقبل ہے اور یہاں پہ بڑے بڑے منصوبے لے کر آ رہے ہیں, لیکن عملی طور پہ جب آپ عوام کے درمیان نکلیں گے تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ لوگ کتنے تنگ ہیں. تو آگے بھی لوگوں سے بات کرتے ہیں, ہمارے سے جڑے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آپ کیا کام کرتے ہیں جی؟ بس یہ ریڑھی شیڑھی لگاتے ہیں بھائی, پھٹا شٹا لگاتے ہیں. تو آپ کا کام کیسا چل رہا ہے؟ کام تو بھائی ہے نہیں, ایل ڈی او والے تنگ کر رہے ہیں, پولیس والے تنگ کر رہے ہیں, ایسی تنگ کر رہے ہیں, دکانیں سیل کرتے, پھٹے سیل کرتے. کہہ رہے میں پیرس بنا رہے ہیں, پیرس جو کہ لوگ نہیں ہے ادھر, پیرس کس رنگ بنانا آپ نے؟ تو یہ بتائیں کہ جو پاکستانی نوجوان ہیں وہ پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں, کچھ جو ہے وہ ڈنکی لگاتے ہیں جس میں ان کی جان بھی جو ہے وہ چلی جاتی ہے, تو کیا کہتے ہیں وہ کس قدر مجبور ہو جاتے ہیں کہ اپنی جان کی جو بازی ہے وہ بھی ہار جاتے ہیں اور اپنی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان سے باہر چلے جائیں؟ وہ اس لیے جاتے ہیں بھائی جان, ادھر پاکستان کا حالات جو ہے نا بہت خراب ہے, کام نہیں ہے, نوکری نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, اس لیے جاتے ہیں کہ جو آگے جا کے کوئی سرکٹ شرکٹ چل جائے. کوئی جس کے پاس پیسے ہو تو آزاد چلے جاتے ہیں, جس کے پاس پیسے نہیں ہو ایجنٹوں کو پیسے دے کے چوری چھپا کے چلتے ہیں, پھر وہ اپنا بازی بھی ہار جاتے ہیں, مر بھی جاتے ہیں بیچارے. اس لیے سارے ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہے, غربت ہے, اس لیے جو غربت کی وجہ سے جا رہے لوگ, اور اس سے کتنے ہزاروں. یہ بتائیں کہ جو ایجنٹس ہیں جو یہاں سے بھیجتے ہیں غیر قانونی طریقے سے, تو ان کو کون پکڑے گا, ان کے خلاف کون کارروائی کرے گا تاکہ جو نوجوان اپنی جان کی بازی ہار جاتے ہیں وہ اس چیز سے تو رک جائیں؟ اس کو پکڑنے کا کام جو ہے نا حکومت کی ہے. حکومت کیا کام کر رہی ہے؟ حکومت تو آج کل بس پیسے لے رہے, جس کو پکڑ لے اس کے بھی پیسے لیتے ہیں, اپنے جیب بھر رہے, اور بس اس کو بھی چھوڑ لیتے. ایک دن پکڑ لیتے, دوسرے دن اس کو چھوڑ لیتے, پیسے لے کے چھوڑ لیتے.
تو آپ کسی ملک گئے ہیں ویسے؟ نہیں ہم کسی ملک آپ پاکستان میں رہے ہیں؟ پاکستان میں رہ رہے ہیں. بچے کیا کام کرتے ہیں؟ بچے بس نوکری شوکریاں کرتے بس. تو آپ کی بھی کوئی خواہش رکھتے ہیں کہ آپ کا بچہ بھی باہر کام کرے؟ نہیں خواہش تو ہے لیکن پیسوں کی بات ہے. اگر ایسی طریقے سے جائے جیسے لوگ جاتے ہیں تو پھر وہ اچھا نہیں ہے. ظاہری بات ہے نقصان ہوگا. نقصان ہوگا. وہ اگر اس طرح کا ذات طریقے سے کوئی پیسے وسائل بن گیا تو تو ادھر یہاں پہ کتنے گھنٹے آپ کام کرتے ہیں؟ ادھر بس صبح 11-12 بجے آتے ہیں اور رات کو 10 بجے 9 بجے 10:30 بجے چلے جاتے ہیں. تو حالات بہتر کب تھے آج سے پہلے؟ حالات جب عمران خان کا حکومت تھا اس وقت حالات بہت اچھے تھے. کورونا میں بھی اس کا ہاتھ کورونا تھا لیکن اس نے حالات اس طرح رکھے ہوئے تھے, کسی کو تنگ نہیں کیا, رزق زیادہ تھا, ہر چیز اب جو سیل ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. نہ ہونے کا برابر ہے بھائی جان. کچھ خرچات ہیں وہ پورے نہیں ہوتے. خرچات ہر چیز مہنگا ہے. لوگ تنگ کیوں کرتے ہیں؟ یہاں پہ آپ نے سائڈ پہ لگائی ہوئی ہے پھر بھی ایل ڈی والے تنگ کرتے ہیں. ایل ڈی والے آتے ہیں, کرپشن والے آتے ہیں, بس پیسوں کا تقاضا کرتے ہیں. پیسوں کو نہیں بس چک لیتے ہیں وہاں, بس پھر وہاں سے پیسے دے دیتے واپس دے دیتے. تو سارے پیسوں کا چکر ہے. آپ کا علاقہ کون سا ہے؟ ہمارا علاقہ پشاور ہے. یہاں پہ فیملی کے ساتھ رہتے ہیں یا اکیلے ہیں؟ نہیں فیملی سے ادھر ہے. پوری فیملی یہاں پہ ہے. میرے فیملی آ رہے. شاور چھوڑ دیا؟ پشاور کافی عرصے کا چھوڑا, دادا پر دادا نے چھوڑا. کیا وجہ بنی؟ میں انہوں نے کہا کہ لاہور چل. شروع سے ادھر آئے ہوئے, پیدائش ادھر کی. یہ بتائیں کہ یہ حالات بہتر کیسے ہوں گے؟ آپ کا جو کاروبار ہے جس کے والد صاحب بتا رہے ہیں کہ بہت سلو ہے, تو یہ تیز کیسے ہوگا؟ یہ انشاءاللہ تعالی جی عمران خان آ جائے گا کاروبار خود بخود چل جائے گا انشاءاللہ. تو شہباز شریف صاحب کی وجہ سے نہیں چل رہا؟ یہ چوروں کے حساب سے نہیں چلتا ہے. شہباز چوروں کو کوئی جو ہے نا لیفٹ نہیں کر رہا, کوئی ملک بھی جو ہے تو یہ بات کرتے ہیں کہ ہمارے آنے سے جو ہے پاکستان کے اندر بہتر. چلا گیا ادھر چلا گیا, وہ تو صرف دعوے ہے بس اور کچھ بھی نہیں ہے. عملی طور پہ کچھ بھی نہیں. عملی طور پہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. جی ناظرین, آپ نے گفتگو سنی. ان کے کہنا ہے کہ جب ایک نوجوان پاکستان کے حالات سے مایوس ہو جاتا ہے, اس کے بعد جو ہے وہ یہ سوچتا ہے اور پاکستان سے غیر قانونی طریقے سے جو ہے وہ جاتا ہے, تو پھر جو ایجنٹ مافی ہے اس کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں ہوتی ہے. تو ایک چھوٹی سی بریک ہے, بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. سٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں. گفتگو کر رہے ہیں کہ کافی تعداد کے اندر جو ہے نوجوان پاکستان چھوڑ کے جاتے ہیں. کیا وجہ ہے؟ اپنا مستقبل پاکستان میں ان کو کیوں نہیں نظر آتا ہے اور حکومت کیا کر رہی ہے اس کے اوپر؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا کیا کام کرتے ہیں؟ میرا گارمنٹس کا کاروبار. تو یہ تو بڑا اچھا کام ہے. کیسا چل رہا ہے کام آپ کا؟ کام جو ہے نا اس سال تو ہمارا بالکل ہی, آپ پہلے بھی ایک بار آئے تھے ہمارے پاس جب آپ کو بتایا تھا, جب بھی یہی حکومت تھی, لیکن کوئی بہتری نہیں ہو رہی. اور مزید ہم آج سے ہم تقریباً کوئی 7 سے 8 ماہ پہلے آئے تھے, تب بھی یہ حالات تھے, اب بھی وہی حالات ہیں. اس سے بھی زیادہ ڈاؤن ہو گئے اور خراب اور خراب حالات ہو گئے. لیکن یہ تو بات کرتے ہیں کہ بہتری آ رہی ہے. یہ سردی کا جو ہے نا ہمارا مین سیزن ہوتا ہے, اور اس دفعہ جو ہے نا ہر بندہ بہت پریشان ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ نوجوان پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں, کچھ لوگ جو ڈنکی لگاتے ہیں, اپنی جان کی جو بازی ہے وہ بھی ہار جاتے ہیں, تو کون ذمہ دار ہے؟ کون وہ اتنا بڑا رسک لے لیتے ہیں؟ ہاں جی, اس کا یہی ہے. دیکھیں نا, سب سے پہلے ہم یہی بینگ مسلم, ہمیں خودکشی ویسی حرام ہے, اور ایک قسم کا وہ خودکشی والا ہی کام ہے. جو لوگ جا رہے ہیں ڈنکی لگا کر, ابھی بھی ایک حادثہ ہوا ہے, وہ اپنی جان سے جا رہے ہیں. اپنی جان سے زیادہ لوگوں کے لیے کوئی کاروبار ہو, کوئی انویسٹمنٹ ہو, تاکہ وہ یہاں پہ بہتر سہولتیں ملیں گی تو رہیں گے نا. اچھا, تو جو ایجنٹس ہیں جو یہاں سے ان کو بھیجتے ہیں, تو ان کو کون پکڑے گا؟ ان کے خلاف کون کارروائی کرے گا تاکہ وہ ایسا کام نہ کریں جس سے جو ہے نوجوان جان کی بازی ہار جائیں؟ سر بالکل, یہ تو حکومت کا کام ہے نا. اب آج تک کسی کو کوئی سزا نہیں ہوئی. ہاں جی, ابھی تک دیکھ لیں کوئی ایجنٹ کا نہیں آتا, صرف یہی آتا کہ جی وہ کشتی ڈوب گئی, وہ بندے مر گئے. یہ جو میڈیا پہ آ گیا وہ ہے, اور جو میڈیا پہ نہیں آ رہا, رپورٹ ہی نہیں ہوا تو اس کے لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں, وہ چیز تو کسی کے سامنے آئی. ایسے کیسے حالات ہو گئے کہ اب جو نوجوان ہے وہ اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتا اور پاکستان سے جانے کی کوشش کرتا ہے؟ ہاں جی, وہی نا. اب میں نے نا یہاں پہ دیکھا کہ یہ افغانی ہیں جو قالین بیچ رہے ہیں سے اٹھا کے, یا کوڑا اٹھا رہے ہیں, لیکن ان کو اپنے ملک سے پیار ہے. یہاں پہ انہوں نے کچھ ایسا کیا ہی کر نہیں رہے کہ لوگوں کا نا دل سے پیار نکل رہا ہے پاکستان کے. تو دیکھیں شہباز شریف صاحب کام نہیں کر رہے, مریم نواز صاحب کام نہیں کر رہی ہیں. سر کام, لیکن وہ کوئی بہتری ہو نا. اب ان کو دیکھنا چاہیے, وہ کہتے ہیں کہ جی لاہور ہمیں کلیئر چاہیے, کلین چاہیے, لیکن انہوں نے پہلے سوچنا چاہیے کہ بھائی یہ جو لوگ اتنے عرصے سے, آج نیا تو نہیں ہوا کاروبار نا, اتنے عرصے سے لوگ یہاں پہ کاروبار کر رہے ہیں, یہ کہاں جائیں گے؟ یہاں پہ آپ کو نہیں لگانے دیتے اسٹینڈ؟ ہاں جی, وہ تو نہیں نہ لگانے تنگ کرتے ہیں. ختم ہو گیا. ہاں جی, ظاہر سی بات ہے. لیکن ان کو سوچنا چاہیے تھا نا کہ غریب آدمی جائے گا کہاں,
पहले उसके लिए भी तो कुछ सोचे ना, फिर चले वो स्टेप लें, क्लियर होना चाहिए, सब चाहते हैं क्लियर हो, रोड क्लियर हो हमारे। लेकिन जो इतना अरसा इन्होंने छूट दे ही रखी है, जब काम अरसे से चलता आ रहा है, उसके बारे में भी तो कुछ होना चाहिए था ना। पहले उनका सोचते कि यार इनको हम कोई जगह दें, अगर फिर नहीं जाते फिर आप कार्रवाई करते हैं। वो तो ये बात करते हैं कि हम जो है मंसूबे लेकर आ रहे हैं जिससे आवाम को फ़ायदा होगा। सोलर पैनल का मंसूबा लेकर आए, फिर जो है जो कारोबार कर रहे हैं उनको लोन दिया जा रहा है। वो तो ये बात करते हैं कि हमने पंजाब को एक ऐसा सूबा बनाना है जिसको दूसरे जो सूबे हैं वो उसको कॉपी करें। हाँ जी बिल्कुल, लेकिन ये हकीकत में भी कुछ चीज़ें होना जो नज़र आए। ये लोन भी उन्हीं बंदों को मिलता है, 2-4 को मिल रहा है, बाकी बस आप फॉर्म फिल करें, अपना पैसा वहाँ भी ज़ाया कर दें और मिलता कुछ भी नहीं है। और कहते हैं बिला सूद है, लेकिन वो सूद भी होता है उसका। क्या होना चाहिए जो हमारा नौजवान चला जाता है पाकिस्तान से डंकी लगा के, तो हुकूमत को इसके ऊपर क्या कार्रवाई करनी चाहिए? हाँ जी, लोग डंकी लगा के भी जा रहे हैं और लोग वैसे भी पूरी जिनके वसाइल हैं वो पूरी फैमिली के साथ भी शिफ्ट हो रहे हैं यहाँ से। जाहिर सी बात है, जब उनको एक चीज़ सहूलत नहीं मिल रही, नहीं हो रहा, तो लोग जाएंगे। इतना इनको सोचना चाहिए कि यार हम लोगों के दिलों में प्यार पैदा करें कि पाकिस्तान के लिए उनके दिलों में प्यार हो। ये पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमतें हैं, जो हालात हैं, जो हालात बना दिए हैं, तो जाहिर सी बात है लोगों के अंदर से वो भी चीज़ ख़त्म होती जा रही है, अपना मुल्क छोड़ के जा रहे हैं। तकरीबन पिछले 2 साल के अंदर 20 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान से छोड़ के चले गए। तो हुकूमती जो नुमाइंदे हैं वो ये बात कहते हैं कोई बात नहीं, जो जाना चाहता चला जाए, उनको कोई फिक्र तो नहीं। उनको वही जाहिर सी बात है ना, ये अगर वो फिक्र करेंगे उनको होगा कि यार ये हमारे लोग हैं। अब जाहिर सी बात है, अगर हुकूमत मिली है वो जिम्मेदारी है, अगर कोई भूखा सो रहा है कुछ भी है उसकी आप पे जिम्मेदारी आती अच्छा, मुझे बताएं कि इलेक्शन से पहले तो ये आपके पास आते हैं, इलेक्शन के बाद कोई आया है आपके बाद? है। कोई भी नहीं नज़र नहीं। इससे पहले तो बड़े वोट लेने के लिए आते हैं। हाँ जी, यहाँ पे अताउल्लाह तारड़ साहब आते रहे हैं, उसके बाद जो है वो आज तक हमने सुना भी नहीं कि कहाँ है वो, कहाँ नहीं, सिर्फ टीवी पे ही आते हैं वो। ना कोई यूसी का बंदा, कोई पूछ नहीं। कुछ भी नहीं है, सिर्फ मुझे बताएं कि अब बिजली का बिल तो अब कम हो गए होंगे। अब तो सर्दी थी, अब देखें अब गर्मी आएगी तो फिर होगा ना। अभी लोगों ने बाकी सोलर पैनल काफ़ी लगा लिए हैं, जिसकी वजह से अब इनकी वो सेल नहीं हो रही बिजली, इसलिए वो उसको कम करेंगे वो। तो आपका जो सीज़न है वो चल रहा है, लेकिन सीज़न में उस तरह रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। सीज़न का मैं कह रहा हूँ बिल्कुल 0% रिस्पॉन्स हो गया। हालांकि सर्दी के ऊपर लोगों को बड़ी उम्मीदें होती हैं, लोगों के कोई काम रुके होते हैं, उधार देना है, शादी करनी है, वो इस सीज़न के ऊपर करते हैं। लेकिन इस दफ़ा जो है ना वो बिल्कुल ही और ज़्यादा बदतर हालात हो गए। हम यही आपस में डिस्कस कर रहे थे अभी बैठे हुए। अच्छा, आप ये बात कर रहे थे कि हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, कभी उसको देखते हैं कभी इस तरफ देखते हैं, बस उस तरह गाहक नहीं मिलता। गाहक नहीं है, कस्टमर नहीं है। गाहक कहता क्या है, क्या वसाइल नहीं उसके पास, या फिर वो चीज़ परचेज नहीं कर सकता? जी बिल्कुल, वैसा कस्टमर बहुत कम हो गया, पहले होना या ना होने के बराबर है। ना होने के बराबर है। कस्टमर है ही नहीं, किसी को एक जोड़ा 2 जोड़े 2000 4, उतना बंदे का खर्चा हो जाता है, वो कमाएगा क्या? वो तो इस वक्त ना अपना ही जो रास है वो खा रहा है इंसान। अस्सलाम वालेकुम, आप क्या करते हैं? हम ये जूती का काम कर रहे हैं। तो आपका काम कैसा चल रहा है? काम है ही नहीं, बिल्कुल ही नहीं है, कोई काम नहीं है, काम है ही नहीं, गाहक ना होने के बराबर है, कस्टमर नहीं है। कस्टमर बिल्कुल नहीं है। कैसे हालात हैं, कैसे ठीक होंगे ये सब? ठीक तो बिल्कुल नहीं होगा, अगर ये चोर का हुकूमत होगा तो कभी हम ठीक नहीं होगा, क्योंकि रेड़े सारा ख़त्म हो गया, रेड़े के ऊपर ये मार्केट बना हुआ। हाँ, यहाँ पे तंग करते हैं। यहाँ भी तंग करते हैं, रोज़ में 15-16 दफ़ा आते तो लोग तंग नहीं होगा। रेड़े लोग किधर देके जाएगा, लोग गरीब लोग किधर जाएगा? आप किसके पास जाए फिर आप? तो हमें आपसे पूछ रहे थे गरीब लोग कहाँ जाएगा? हाँ जी, कौन सोनेगा उसका? हाँ? हाजी नाज़रीन, आप गुफ्तगू सुनने हैं कि किसी का जो कारोबार है वो यहाँ पे नहीं चल पा रहा है। अस्सलाम वालेकुम अंकल जी, वालेकुम सलाम। कैसे आप, ठीक है? शुक्र है अल्लाह का। चलिए बताएं, आपका काम कैसा चल रहा है? कारोबार तो माशाल्लाह बहुत ख़राब हो गया, एक तो छोड़ता नहीं है, इधर 4-4 महीनों से इधर हम है, लेकिन अभी तक 1 रुपये भी नहीं कमाया। वो रेडी नहीं छोड़ता है, और जो खुद ही उन लोगों ने वैसे रेडी उठा के ले जाते हैं? अच्छा हाँ, रेडी उठा के लेके जा रहे। गवर्नमेंट ने जो खुद ही रेडी दिया वो कौन सा सही जगह पे लगाया? वो मेन रोड पे लगाया, वो भी सही नहीं लगाया। अच्छा खान साहब, ये बताएं कि जो नौजवान पाकिस्तान छोड़ के जाते हैं, डंकी लगा लेते हैं और जान की बाजी हार जाते हैं, तो कौन है इनको रोकेगा? कौन? जो एजेंट्स भेजते हैं यहाँ से? तो जिम्मेवार जो है ना ये हुकूमत है ना, ये हुकूमत इसका हुकूमत जिम्मेदार, लेकिन इसके ऊपर कानूनी कार्रवाई कौन करेगा? कौन इस माफिया को पकड़ेगा? तो ये गवर्नमेंट ही कर लेगा ना। जी नाज़रीन, आप गुफ्तगू सुनने हैं कि इनके कहना है कि हुकूमत इसके ऊपर कोई सख्त जो है वो एक्शन ले। जी, आप क्या कहना चाहते हैं?
آپ نے کیا کہہ رہا تھا؟ آپ نے کہا گورنمنٹ کا جو ڈنکی لگواتے ہیں نا، وہ نوجوان پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں، ڈنکی لگاتے ہیں، اپنی جان کی بازی آ جاتے ہیں، تو جو ایجنٹس مافیا جو ان کو بھیجتا ہے اس کو کوئی پکڑنے والا نہیں ہے، کوئی پکڑنے والا یہ نہیں ہے کہ نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ نا، وہ مجبوراً ادھر سے جا رہے ہیں، مجبوری سے جا رہے ہیں نا، مجبوری میں اپنی جان کی بازی آ مرتے ہیں، ادھر بھی روز لوگ مرتے ہیں۔ مریم نواز کہہ رہے ہیں کہ نا ہم ادھر سے باہر ملک کا نظام لے کے آ رہے ہیں، باہر ملک میں جو سے کہ نا سہولت بھی دیتے ہیں، ادھر غریب مرتے جا رہے ہیں، امیر جو سے امیر ہوتے جا رہے ہیں، ریڑھی والا نہیں چھوڑتے، ریڑھی والا کدھر جائے گا؟ ادھر ریڈی والے کو کیا کہتے ہیں؟ ریڑھی والے کے کہہ رہے ادھر تم نے نہیں لگانا، دکان نہیں، دکان کا آپ انڈوانس پوچھو، 10 لاکھ 15 لاکھ روپے انڈوانس ہے، اگر ریڑھی والے کے پاس 10-15 لاکھ ہوتے وہ مجبوری نہیں ادھر کھڑے ہوئے، کام اوپر سے ہے نہیں، وہ کہہ رہے ادھر میں نے باہر والے الزام لے کے آنے، باہر والے پھر سہولت بھی آپ دے گا نا۔ جی ناظرین، آپ نے گفتگو سنی، ان کے کہنا ہے کہ ایک جو نوجوان ہے وہ مایوس ہو کے مجبوری کے تحت یہاں سے نکلتا ہے، پاکستان چھوڑ کے جاتا ہے۔ ایک چھوٹی سی بریک ہے، بریک کے بعد 12 ملتے ہیں 6:10۔ بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک ایسے بھائی موجود ہیں جس کے بیٹے نے ڈنکی لگائی تھی، اب وہ واپس آ گئے پاکستان کے اندر، تو جو ایجنٹس مافیا ہے وہ کس طرح کام کرتا ہے، یہ پوری جو بریفنگ ہے اس کے اوپر دیں گے۔ السلام علیکم جی، وعلیکم السلام، کیسے آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ۔ اچھا، مجھے بتائیں کہ نوجوان پاکستان سے جا رہے ہیں، ڈنکی لگا کے بھی جا رہے ہیں، آپ نے بتایا کہ آپ کے بیٹے نے بھی ڈنکی لگائی تھی، تو کس مجبوری کے تحت وہ نکلا؟ بس کام نہیں ہے، تنگی ہے۔ مثال ہے وہ تنگ ہو کے بیچارے جتنا بھی نوجوان ہے، ہمارا تعلق جو ہے نا KPK سے ہے، قبائل سے، ہمارا جو ہے نا لاکھوں نوجوان جو نکل گیا، کیونکہ ادھر کام نہیں ہے، اور اس دفعہ بہت زیادہ نکل گیا۔ اس دفعہ جو پنجاب میں جو حالات ہے کہ نا، یہ ریڈیو والا، وہ جو اٹھانے والا، وہ مریم نواز نے جو آرڈر کیا، تو وہ بیچارہ ادھر سے تنگ ہو کہ ادھر سے بھی کافی لوگ چلا گیا، باہر ڈنکی لگا کہ میرا خود ہی بیٹا۔ اچھا، یہاں پہ کچھ لوگ کام کرتے تھے، وہ بھی ڈنکی لگا کے چلے گئے؟ تو وہ مجبور ہے کہ نا، وہ مجبوری کی ایک مثال ہے، اگر کام نہیں ہوگا، گھر سے فون آتے خرچہ بھیجو، تو وہ بیچارہ ذہنی پریشان ہو جاتا ہے نا، پریشان ہو جاتے، وہ نکل جاتے۔ پچھلے سال دوسرے مہینہ تھا، میرا بیٹا، اچھا آپ کا جو بیٹا ہے اس نے بھی ڈنکی لگائی؟ اس نے بھی لگایا، بیٹا بھی تھا اور ایک بھتیجا تھا، دونوں نے ڈینکی لگوایا۔ ادھر کسی نے ورغلا کی، وہ ایک ہے مہاجر افغانی ہے، یہ ہری پور میں رہتے، اس نے کوئی سبز باغ دکھا کے اور اس کو لے کے گیا، پھر جو ہے نا ادھر جو ہے نا انہوں نے بند کر کے، اس نے بولا پیسہ بھی، کتنے پیسے یہاں سے، پہلے یہاں سے کتنے پیسے لیے تھے انہوں نے پر 2 لاکھ 1.5 لاکھ روپے جو ہے نا اپنے ساتھ لے کے گیا۔ بعد میں جو یہاں پہ کسی ایجنٹ کو پہلے آپ نے پیسے نہیں دیے؟ نہیں، مجھے پتہ بھی نہیں تھا، مجھے کو پتہ ہی نہیں آپ کا بیٹا چلا گیا؟ مجھے تو 6-7 دن بعد پتہ لگیا، میں تو سارا دنیا ڈھونڈ کے میں تو پھر رہا تھا، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی کدھر بھاگ رہا تھا، میرا بیٹے غائب تھا۔ جب انہوں نے ادھر سے فون کیا ایران سے، پھر مجھے پتہ لگیا میرا بیٹا تو اغوا ہو گیا۔ اچھا، بیٹا جب آپ کا ایران پہنچا، وہاں جا کے اس نے آپ کو فون کیا کہ میں یہاں پہ آ گیا ہوں، تو وہ کسی ایجنٹ کے ہاتھ لگ گیا، اس نے اس کو کہا کہ آپ باہر جائیں، آپ کے حالات بدل جائیں گے؟ بس یہی سبز باغ دکھا کے پھر وہ میں نے بولا وہ ایجنٹ کا نمبر دو، ایجنٹ کا نمبر دے دیا، اس نے بولا آپ پیسہ دے دو، کیونکہ میرا مجبور تھا، پھر کیوں کس سے مشورہ نہیں کرتے، یہ کر دو وہ کر دو۔ اچھا، ایران سے وہ ترکی پہنچے ہیں، ترکی بارڈر کے، تو وہاں پہ پھر ایجنٹ سے آپ کی بات ہوئی اور اس نے کہا کہ آپ پیسے دے دیں تو بچہ آپ کے واپس آ جائے گا؟ جی، وہ اس نے بولا آگے بھیجنا ہے، میں نے بولا بھیجنا نہیں، اس نے بولا آگے بھیجنا ہے، میں نے بولا بھیجنا نہیں ہے بھائی، مجھے ضرورت ہی نہیں ہے، میں بھوکا مر جاؤں گا، بچوں کو اپنے ساتھ سے نہیں دور جاؤں گا۔ پھر جو ہے نا اس نے بولا آپ کا پیسہ لگے گا جب واپس کرے گا، پھر ظاہری بات ہے اس نے اگر جتنا بھی مانگا وہ میرے مطابق میں نے دینا تھا۔ کتنے پیسے اس نے مانگے؟ میرے سے اس نے 30 لاکھ روپے مانگا، 2 بندوں کا 30 لاکھ روپے؟ 30 لاکھ روپے مانگا تھا۔ آپ نے پھر اس کو پے کیے؟ پھر میں نے کیا کرنا، زمین بیچا، 40-45 لاکھ کا زمین تھا، 25 لاکھ کا بیچ دیا، پھر اس کو 20 لاکھ روپے دے دیا، کیا کرنا۔ پھر وہ وہاں سے جو ہے نا پاکستان واپس آئے؟ کیونکہ میرا مجبوری تھا، ہم یہ نہیں کر رہے، میرا مجبوری تھا، ہمارا بیٹا اس کے ہاتھ میں تھا، ابھی بھی ہری پور میں۔ تو مجھے بتائیں کہ جس ایجنٹ نے اس کا مائنڈ سیٹ بنایا، پھر اس کو لے کے چلا گیا، تو اس کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے کہ اس نے آپ کو بلیک میل کر کے 25 لاکھ روپے بھی لیا آپ سے؟ 20 لاکھ لیے، 20 لاکھ روپے؟ 20 لاکھ روپے، وہ کس کو کارروائی کی، میں ہم کس کو روئے؟ نہیں، آپ کسی پولیس کے پاس گئے اپنی کارروائی لکھانے کے لیے کہ یہ مسئلہ ہو گیا؟ یار آپ کیا سب بس کیا اس پولیس والوں کے، یہ ہمارا محافظ ہے، اور یہ جب موقع دیکھتے ہیں، ہمارا بیٹا جو ہے نا اس طرح ہوا ہو گیا، میں درخواست دینے گیا تھا، انہوں نے بولا خرچہ لگواؤ،
मेरा हालात बुरा अच्छा बेटा आपका अगवा हो गया तो उन्होंने कहा कि आपने कार्रवाई करवानी है तो पहले खर्चा पे करें। हाँ किस खर्चा बात का? भाई वो बच्चा हमारा अगवा हो गया भाई, उसने बंदे को लेकर आया था, बंदे को जो है ना, अच्छा आपका बच्चा कैसा भाग गया, आपका बच्चा, मैंने बोला मुझे पता ही नहीं, वो हमारे को दोबारा पड़ गया, हमारी दोबारा पड़ गया, फिर मैंने बोला नहीं बच्चा नहीं होगा, वो घर आ गया, बस मेरा बात। अच्छा आप वहाँ पे गए कि इसके ऊपर कोई कार्रवाई करें, FIR दर्ज करें, तो उसने कहा कि खर्चा लगवाएं, फिर आपसे तफ्तीश शुरू कर दी। भाई वो हमारी दुकान पे 2 दफा है, तफसील शुरू कर दिया, ये हो गया, ये कर दिया, किस तरह भाग गया, तुमने मारा, तुमने पीटा, तुमने क्या, वो हमारे ऊपर वो बात। अच्छा, उल्टा आपके ऊपर कार्रवाई शुरू कर फिर मैंने बोला, मैंने हाथ काट के मैंने बोला नहीं बच्चा नहीं भाग गया, बस ये ले लो खर्चा चाय पानी, वो आ गया घर, खैर है घर किधर आ गया, उधर वो 8-10 दिन पहले मैं उधर एक बंदे के साथ बात किया, मैंने वो का दरख्वास्त, मैंने बोला दरख्वास्त तो वो ले नहीं सकता था, नहीं लेता था, तो मैं क्या कर सकता अच्छा मुझे बताएं कि उसको यहाँ से कितने दिन लगे थे वहाँ पे तुर्की पहुँचने के लिए बॉर्डर के ऊपर? हूँ यार, उसका 7-8 दिन लग गया, 7-8 दिन में वो वहाँ पहुँच गया। उधर पहुंचाया। वहाँ पे उसने क्या हालात देखे? आपको बताया होगा ना कि लोग वहाँ पे मर भी जाते हैं, जान की बाजी आ जाते हैं, लेकिन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है उनको। भाई पता क्या, ये तो हमारे क्यों जाते हैं लोग? ये मजबूरी के तहत जो है ना वो भाग जाते हैं, और इधर जो है ना हमें तंगी भी है, इस साल जो है ना हमको इतना जलील किया, इधर इतना जलील किया, चाहिए देखो हमारे ऊपर बगैर पूछे 5-6 पर्चे काटे। पर्चे किस चीज़ के हैं? क्या पीछे आगे सामान लगवाते, आगे सामान लगाते, एक हमारे ऊपर मुसलत हुआ राऊ अफजाल, भाई उसको देना ही देना है, भाई हम क्या करें, हम मजबूर है, क्या करें, अगर ये हालात दे के लड़के भाग जाते, हमारे साथ नरमी होना चाहिए भाई, एक जगह देना चाहिए, एक मखसूस जगह देना। परेशानी की वजह से जो है आपका जो बेटा है और जो भतीजा है वो यहाँ से गए, ये आपका भतीजा ये यहाँ से गया था, ठीक है। अच्छा मुझे ये बताओ कि किसने कहा था कि आप चलो और वहाँ पे आपके हालात तब्दील हो जाएंगे? हमें किसी ने करने का, अच्छा आप चले जाओ, हम अपना मजबूरी की वजह से गया हुआ था। क्या मजबूरी थी? कुछ परेशानियाँ थी, कारोबार नहीं था? काम तो है ही नहीं था, इस काम की वजह से गया हुआ, काम नहीं था इस वजह से गया हम लोगों। काम की वजह से? हाँ काम काम ना होने की वजह से? हाँ काम ना होने की वजह से गया। 7 दिन लगे थे आपको यहाँ से निकले, फिर वहाँ आप तक ही पहुँचे? वैसे तो हमने 2 महीने लगवाया हुआ, और यहाँ से जब क्वार्टर पे बलूचिस्तान गया हुआ था तो 8 दिन लगा हुआ था। उसने क्या कहा था कि वहाँ जाके आपके हालात तब्दील हो जाएंगे, रोजगार बढ़ जाएगा? उसने ये नहीं कहा काम तब्दील हो जाएगा, आपका रोजगार बढ़ जाएगा, लेकिन हम आसानी के लिए गए हुआ था ना, उधर काम आसान से मिल जाएगा, ये बात। तो वहाँ पे क्या हालात क्या थे? वहाँ पे कितने लोग आपके साथ गए थे? वैसे तो लोग लाखों का लोग निकलते हैं, दिन में लाखों का लोग निकलते हैं, लेकिन इस लोगों की वजह से निकल रहा है, जो हुकूमत है ना इसकी वजह से निकल रहा है, ये ऐसा जलालत है ना, इसमें लोग क्या करेगा। अच्छा हुकूमत से मायूस होकर निकले हैं, तो मुझे बताएं कितने लोग आपके साथ सफ़र किया जिन लोगों ने? बाय रोड गए थे, किस तरह गए थे? हमारा साथ तो यहाँ से एक मेरा कज़न था गया हुआ था, और वैसा लोग ज़्यादा था, लाख से मुँह पर लोग था। 1 लाख लोग से आपके साथ? 1 लाख से ऊपर लोग जा रहा था। ठीक है। हाँ जी, तो आप बाय रोड गए हैं? हाँ बाहर तुर्की तक पहुँच गया हम तो लोग। खाना पीना देते थे? हमने 7 दिन खाना नहीं खाया था। 7 दिन भूखे रहे? हाँ 7 दिन, ना पानी मिल रहा था ना खाना हो रहा था। किसी ने पूछा नहीं कि खाना खा लो? नहीं, वो पैदल भी चलाया? और भी बदमाशी चला रहे हैं, क्या कहते थे? एजेंट तो आपके ऊपर लोड लद में मार रहे हैं, आपने क्या क्यों करते थे? आपको खाना हम दे दूं, यही बात कर रहे हो बार बार। उससे खाने का तकाजा करते थे, वो उल्टा आपको मारता था? हाँ उल्टा मार रहे थे। अगर एजेंट को पैसा नहीं देते ना तो और भी मारते ना, पैसे न खाना देते, कुछ भी नहीं तो देते। आपके पास तो पैसे थे नहीं, तो आप फिर? तो पैसा नहीं था इस वजह तो हम खाना भी नहीं दे रहा था, यहाँ से कारोबार की वजह से हम गया हुआ, तो यहाँ पे ये चाचू हमारे ने दिया, ये जमीन बेच के इसने दिया, आपको वापस बुलाया? हाँ वापस उसने लेकर, ये चाचू ने बुला के लेकर आया। मतलब 7 दिन जो है आपके लिए मुश्किलात ही मुश्किलात? हाँ मुश्किलात है, वैसे हमने 2 महीने लगवाए, 7 दिन जो है ना। आपने देखा कोई वहाँ पे जा रहा हो अपनी जान की बाजी हार गया हो रास्ते के अंदर? तो लोग मजबूरी की वजह से जा रहे हैं ना, ये ऐसा हालात हो तो लोग जरूर निकलेगा ना। ये क्या हालात है, देख ले ट्रिप वाला आ रहा है, लोग तंग कर रहे हैं, लोग फजूल पर्चे काट रहे लोग के ऊपर, ये अच्छा कर रहे हैं गलत, इसलिए यहाँ से निकले? इस वजह से हम लोग निकले हैं। ये 7 दिन आपके मुश्किल तरीन थे वहाँ पे? एक कोरोना में फजूल लोग का पर्चे दे रहे, लोग फजूल पकड़ ले थाने में लेके जाते, उधर रिश्वत भी मांग रहे, दूसरे पैसे भी मांग रहे, अब पर्चे में फजूल काट रहे, 2 दिन और 3 दिन गुजार रहे। जी नाज़रीन, ये वो लड़का है जो यहाँ से पाकिस्तान से डंकी लगा गया था, और उसका ये कहना है कि वहाँ पे मुश्किलात का सामना करना पड़ा। 7 दिन जो है इनको लगे वहाँ पहुँचने के लिए, तो तरह तरह की मुश्किलात थी। इनके ये कहना है कि हमने 7 दिन ना तो कुछ पिया था और ना ही कुछ खाया था, कोई पानी भी नहीं पूछने वाला था? नहीं, कोई भी नहीं दे रहा था, आपको वापस मार रहे। फिर ये चाचू ने ज़मीन बेचा ना, उसका पैसे फिर हमें मिल गया, लेकिन पैसे वो हमारे पास कोई नहीं था,
पैसा ना दे ना तो फिर मार लेते हैं, उल्टा मारते हैं वहाँ। उल्टा मार लेते हैं। एक उधर ये मरियम नवाज की वजह से हमने किया, ये ऐसा काम था तो इसमें देखिए जी, ये नौजवान ये बात कर रहा है कि हालात से तंग होकर वो पाकिस्तान से छोड़ने का सोचा उसने और डंकी लगाई, और वहाँ जाके जो एजेंट है वो पैसों का तकाजा करते हैं, अगर आप पैसे पूरे नहीं देते तो फिर उल्टा जो है वो आपको मारते हैं। ठीक है, अच्छा मुझे ये बताएं कि वो भी यही बात कर रहा है कि हालात से तंग हो गए थे, यहाँ पे रोज़गार ना होने की वजह से हम निकले हैं। तो देखें, उन्होंने बात की कि ना तो वहाँ पे खाने के लिए कुछ था और ना ही कुछ पीने के लिए था, और पैसों का तकाजा करते हैं। तो मुझे ये बताएं कि ये जो एजेंट माफ़ी है इसके ख़िलाफ़ कौन कार्रवाई करेगा, कौन जो है वो बात सुनेगा? मैं और तुम रोएगा, और वो जो है ना अपना जो है ना हमारे से फ़ायदा उठाए। 1 लाख रुपए हमारे से सिर्फ खाने का लिया, 1 लाख रुपए वो एजेंट ने? एजेंट ने। इसको खाना खिलाया ही नहीं। वो एजेंट हरिपुर में बैठा हुआ अफगानी है और आम बंदा है। जब किसी को बोला अच्छा मैं कर देता हूँ, अच्छा मैं कर देता हूँ, अच्छा मैं कर देता, मेरे पास सबूत है। वो बैंक है जो अच्छा, जो यहाँ पे आप जिसकी बात कर रहे हैं जो हरीपुर में, उसने ये सारा किया था? उसने सारा किया। वो पैसे भी उसने लिए थे? वो अफगानी है, वो पैसे लिया भाई, मैं झूठ तो नहीं बोलता हूँ। 20 लाख रुपए हमारे से ले लिया। कितने? 20 लाख रुपए? 20 लाख रुपए ले लिया, सारा मुकम्मल अच्छा, खर्च। बच्चे की सेहत कैसी जब वो वापस आया पाकिस्तान के अंदर? ये यकीन मान लो, अगर मैं आपको दिखा दूंगा ना, मैंने कपड़ा डाल के और नाई के पास लेके गया। मैं खुद ही नहीं जानता था ये हमारा बच्चे या कौन है। भूख से आपको क्या बता रहे हैं आपके आपने पहचाने नहीं? शक्ल पहचान नहीं जाता था। बड़ा बड़ा बाल अजीब सा बना हुआ, वो ऐसा काला हो गया, पतला हो गया भूख के वजह से। फिर आप उसको लेकर गए हैं हेयर सैलून के ऊपर लेकर गए? बस वो कटिंग वाले के पास लेके गया, उसको ज़रा साफ सुथरा करके मैंने बोला घर से निकलना, बोकरा पहन के उधर जाओ फिर आ जाओ। तो आपने उसको डांटा नहीं कि यार ये तुमने क्यों किया ऐसा? औलाद है, क्या डांटेगा। वो हमारे दिल पे जो गुजरा हुआ वो तो गुजरा हुआ। जब औलाद मिल जाते फिर बंदा किससे मशवरा और ये नहीं पूछता। कोई बोलता है मुझे बताना था मैंने 2 लाख खर्च करवाना, कोई बोलता है मैंने 10 लाख खर्च करवाना था। मैंने किसी से मशवरा नहीं लिया। वो ज़मीन बेचा, मैंने आपको क्या बोला, 45 लाख का ज़मीन था, 25 लाख का बेचता, 20 लाख रुपए। लेकिन जी इनके बेटे ने डंकी लगाई और फिर वहाँ जाके जो एजेंट है उसने 20 लाख रुपए का तकाजा किया, तो इन्होंने अपनी जो ज़मीन है वो सेल करके अपने बच्चों को जो है वापस लेकर आए। तो ये हालात हैं। एक नौजवान जो पाकिस्तान के अंदर ये देखता है कि उसका यहाँ पे मुस्तकबिल नहीं है तो वो पाकिस्तान छोड़ने की कोशिश करता है, और फिर जिसके पास पैसे नहीं होते वो डंकी लगाता है। अब इनके ये कहना है कि इनके बेटे ने इसको नहीं बताया कि वो कहाँ जा रहा है, और वो यहाँ से निकल गया पाकिस्तान से, और वहाँ जाके उसको किन किन मसाइल का सामना करना पड़ा आपने सुना है। और फिर जब वापस आया तो उसकी हालत ऐसी थी कि वो ये कह रहे हैं कि देखने के काबिल नहीं थी। तो ये हालात हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है क्या हो रहा है, और इनके ख़िलाफ़ कौन कार्रवाई करेगा, जो एजेंट्स हैं इनको कौन पकड़ेगा। देखिए, हुकूमत तो बात करती है कि इनके ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई होगी, लेकिन कार्रवाई कब होगी, कौन जो है इनको रोकेगा, और किस तरह नौजवान पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं तो इनका जो मुस्तकबिल है पाकिस्तान में ब्राइट कैसे होगा। हुकूमत क्या करे, इनके लिए क्या किया, कोई एक काम हो जिससे जो नौजवान है पाकिस्तान के अंदर रहें। तो आप गुफ्तगू सुनने हैं कि किन किन मसाइल का सामना करना पड़ा है। जी नाज़रीन, एक और भाई हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। क्या काम कर रहे हैं? मैं ये गारमेंट्स का काम कर रहा हूँ। तो आपका काम कैसा चल रहा है? बिल्कुल फारिग, किसी किस्म का काम नहीं है। कोई काम है ही नहीं? कोई काम नहीं है। सुबह से लेकर शाम तक बैठे रहो, लोगों को देखो आते जाते, बस यही है। रेडी लगाई या फिर प्रॉपर शॉप? आप मेरा स्टॉल था, ख़त्म स्टॉल था। हुआ। वो कैसे ख़त्म हो गया? ज़ाहिर है ये रोज़मर्रा का जो काम चल रहा था यहाँ पे उठाने वाला, उससे रोज़ आना रोज़ उठाना, इससे बेहतर है कि बंद कर दिया, ख़त्म कर दिया। अब जॉब के चक्कर में लगा हूँ, जॉब करने के शक्ल में काफ़ी जगह से ऑफर्स भी आई हैं। तो अभी फ़िलहाल क्या काम कर रहे हैं? अभी सिर्फ राउंड लगा रहा हूँ, कभी इधर कभी उधर, कभी उस जगह खड़ा हो गया, कभी इस जगह खड़ा हो गया, बस यही काम कर रहा हूँ। साथ सामान भी है या फिर सामान भी है, चलते चलते कोई खरीद ले? बस ठीक है, इस तरह ही चल रहा है। अच्छा, मेरे तय कि नौजवान पाकिस्तान छोड़ के जाते हैं, कुछ लोग डंकी लगाते हैं और जान की बाजी आ जाते हैं, तो क्या कहते हैं भाईजान? इसका वजह कोई बड़ी बात नहीं, कुछ सबको पता है इस वजह का। इसका वजह हालात। जब आपके पास होना कुछ नहीं है, जब आपके पास करने के लिए कुछ नहीं होना, और घर वालों की मुसीबतें परेशानियां देखेंगे तो ज़ाहिर है अपने आप को आगे पेश करेंगे, या चलो मैं ही निकल जाऊँ बाहर, शायद मैं ही कुछ कर लूँ। जब आपके पास कुछ होना ही नहीं करने के लिए, तो भाई आखिरी काम ये डंकी होना, और क्या होना। अच्छा, मुझे बताएं कि अगर आपके पास ऑप्शन हो कि आप कानूनी तरीके से पाकिस्तान से बाहर जा सकते हैं, काम कर सकते हैं, तो आप यहाँ पे रोकेंगे पाकिस्तान? सब विदाउट वेट किए मैं निकल जाऊँगा। ज़ाहिर है मुझे यहाँ से ऑप्शन नज़र नहीं आ रही, क्योंकि यहाँ पे हैं बिल, किराए, मसले मसाइल, महंगाई। चलो मैं एक बंदा अगर घर का फ़र्द चला जाता है वहाँ पे,
اگر اس سے گھر کے حالات ٹھیک ہوتے ہیں تو میرا خیال ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے, نکل جانا چاہیے ایک بندے کو, تو باقی تو کم سے کم سکون میں رہیں گے. اس کے علاوہ کوئی حل نظر آتا ہے تو مجھے بتا دیں, کیونکہ ہم ہر چیز میں ٹیکس پے کرتے ہیں, ایک بلیڈ سے لے کے جہاز کی ٹکٹ تک ہم ٹیکس پے کرتے ہیں, ہر گھر کی ضرورت میں ٹیکس پے کرتے ہیں. جب ٹیکس پے کر کے ہمیں ریٹرن کچھ نہیں ملنا, صرف دینا ہی دینا, آنا کچھ نہیں ہے, تو ظاہر ہے پھر بندہ ڈنکی لگائے گا اور کیا کرے گا, بیچارہ مجبور ہو جائے گا. اگر مجھے آپشن ملتی ہے باہر جانے کی تو میں تو فوری پکڑوں گا اسے. اچھا مجھے بتائیں کہ جو ایجنٹس ہیں جو اس چیز کا کام کرتے ہیں اور لوگوں کو خواب دکھاتے ہیں, تو ان کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ جس طرح نوجوان یہاں سے نکلتے ہیں پھر کشتی ڈوب جاتی ہے, لوگ جو ہے وہ جان کی بازی ہار جاتے ہیں, تو اس کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ سر جی یہ تو ایک پہلی بات ہے کہ اب تو سوشل میڈیا بڑا اب چلا گیا ہوا ہے, آپ ان کو اویئرنیس دینی چاہیے کہ اس کام میں مت جائیں. اگر آپ کو جانے کا شوق چڑھا بھی ہوا ہے یا جانے کا کوشش کر بھی رہے تو ریل طریقے سے جو صحیح طریقہ ہے اس پہ آئیں. اب قانونی طریقے سے جو قانونی طریقے سے جائے گا, ظاہر ہے وہاں پہنچے گا بھی, ایک گھر والوں کو بھی آس ہوگی یہ اس طریقے سے گیا پہنچے گا بھی. اب جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ ڈنکی غلط ہے تو آپ جا بھی رہے ہو, اور دوسرا جو لگا رہا ہے تو آپ کو چاہیے اس پہ ایکشن لینا. آپ ایکشن لوگے نہیں, جب روکو گے. سب سے بڑی بات ہے بھائی جان, آپ کے ڈنکی لگ کے جہاں سے لوگ جاتے ہیں, کیا پتہ کسی کو نہیں کدھر سے جاتے ہیں, عام آدمی کو تو پتہ نہیں کہاں سے جائیں گے, لیکن حکومت کے بندوں کو تو پتہ نہیں کہاں کہاں سے ڈنکیاں لگتی ہیں, کہاں کہاں سے لوگ نکلتے ہیں. وہاں پہ پیرے لگائیں, مسئلے حل کریں اس کے. ایسا نہیں ہوتا. ہوتا ہو تو پھر ڈنکیاں لگے کیوں؟ آپ کو لگتا ہے کہ اس میں تمام لوگ ملوث ہوتے ہیں؟ اس کا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ ڈنکی ابھی تک لگوائی نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ ڈنکی لگاتے ہیں تو جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہی ہوگا. بنا آپ کے میرے رابطے کے یا کسی کے رابطے سے کوئی کام تو ہوتا نہیں ہے. ایسا بتائیں کہ نوجوان جو ہے پاکستان سے جانا چاہتے ہیں, کچھ لوگ غیر قانونی طریقہ استعمال کرتے ہیں, تو کچھ ویسے ہی پاکستان سے باہر جانا چاہتے ہیں, تو مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ مستقبل نہیں ہے نوجوان کا؟ آپ کو نظر آتا ہے؟ آپ مجھے یہ بتائیں جابس ہیں یہاں پہ؟ بالکل نہیں ہے. آپ یہ بتائیں کہ جتنے لوگ پڑھے ہوئے ہیں وہ کیا کام کر رہے ہیں, آپ کو بھی اندازہ ہے کیونکہ آپ تو میڈیا لوگ تو جو ہے وہ دیہڑی بھی لگا رہے ہیں, مزدوری کر رہے ہیں. تو بنتا ان کا حق, اتنا پڑھنے کے بعد اتنا کچھ کرنے کے بعد وہ دیہڑی اور مزدوری پہ کام کر رہے ہیں, تو آپ اپنے بچوں کو پڑھا کے کس لیے کھڑا کریں گے؟ آپ پڑھائی پہ پیسے کیوں لگائیں گے؟ ایک پڑھا لکھا نوجوان ہے, اس کو اگر روزگار نہیں ملنا تو پھر وہ کیوں یہاں پہ رہے گا؟ بھائی بھی انہی کے والدین کو باقی کو دیکھ کے اویئرنیس آتی ہے کہ یار یہ ملنا ہی کچھ نہیں, ہم پڑھائی پہ پیسے کیوں لگا رہے ہیں؟ پھر ابھی سے کمانا شروع کروا دیں ان کو, ابھی سے. مطلب کہ آپ ملک کو چلا تو رہے ہیں لیکن جہالت کی طرف لے جا رہے ہیں. اگر حکومت کی بات کریں تو وہ تو یہ بات کرتی ہے کہ نوجوانوں کا مستقبل پاکستان کے اندر ہے, پاکستان کے اندر جو کاروباری حالات ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں, تو عملی طور پہ آپ کو لگتا ہے کہ ایسے ہی ہے جو حکومت بات کرتی ہے وہ ٹھیک کر رہی ہے؟ نہیں, آپ مجھے بتا دیں کوئی بھی کسی, آپ کتنوں کے انٹرویو لیتے ہیں صبح سے لے کے شام تک, کسی ایک نے کہا ہو کہ ہاں جی ہمیں روزگار بہت اچھا مل گیا ہوا ہے یا ہمیں بہت اچھا لوگ مایوس ہیں, کام بہتر نہیں چل رہا. کام ہے ہی نہیں ہے, مہنگائی دن بہ دن ہے, کام ہے ہی. روز مرہ کے حساب سے آپشنز نکل رہی ہیں, کس چیز کی؟ فلاں بل بڑھا دو, فلاں کا یہ مہنگائی کر دو, فلاں کا. کبھی یہ آپشن نکلی کہ فلاں کی چیز ختم کر دو, فلاں کا یہ کام ختم کر دو, کبھی آپشن نہیں آئی. پیٹرول بڑھ جائے, ٹیکس لگا دیتے ہیں لیکن اپنی مراد میں جو ہے نا وہ کمی نہیں آتی. عوام کو کچھ نہیں مل رہا, عوام بیچاری پریشان ہے. اچھا یہ سیزن ہے, تو اس سیزن کے اندر آپ کا کام بھی پھر بھی سلو ہے. یہ محاورہ سنا ہوا ہے بچپن سے ہم نے کہ ہر سال پچھلے سال کو روئیں گے آپ, یہ برقرار ہے. ہم ہر سال پچھلے سال کو روتے ہیں. ابھی اتنا برا حالات گئے اس سیزن میں, کوئی کام نہیں ہوا, لیکن اگلے سال ہم اس حالات کو بھی روئیں گے کہ یار وہ پہلے والا حالات ہی تھا. کیونکہ یہ ہمارا ہر سال کا روزمرہ ہو گیا ہوا ہے کہ ہر سال ہم پچھلے سال کو روتے ہیں. وہ یہ وجہ ہے کہ ہم ہر سال پیچھے جا رہے ہیں, نیچے جا رہے ہیں, اسی لیے ہم پچھلے سال کو روتے ہیں. اگر ہم اچھے جا رہے ہو تو ہم کہیں یار پچھلے سال اتنا برا حالات تھے اب اچھا گیا ہے. کبھی کسی بندے نے کہا یہ پچھلے سال اچھا تھا, یہ سال اچھا ہے, وہ یہی کہتا ہے یار پچھلا پھر بھی اچھا تھا, اس سال اس سے بیکار گیا ہے. تو یہ سیزن ہمارا یہ گیا ہے کہ یہ سمجھ لیں کہ کافی لوگ الٹ گئے ہیں, مطلب کہ جن کے کام چھوٹے موٹے تھے وہ ختم ہو گئے, وہ جابوں پہ تباہ ہو گئے, وہ جابوں پہ چلے گئے. اور جاب پہ جانے والا بندہ جو پہلے ان کو 20-25 ہزار کی آفر دے رہا تھا اب انہیں 15-16 کی آفر دے رہا ہے. گورنمنٹ طریقے سے تو انہوں نے کہا جی کہ جاب کرنے والے کو اتنی تنخواہ ملے گی 37,000. آپ مجھے بتائیں یہاں پہ کسی بھی جاب کی دکان پہ جہاں پہ جاب مل رہی ہیں وہاں پہ جا کے پتہ کریں کسی کو 37 کیا 25 بھی مل رہی ہے, کسی کو نہیں مل رہی. جی ناظرین, آپ نے گفتگو سنی ہے. سب کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کے اندر حالات ایسے ہیں کہ ایک نوجوان کو پاکستان کے اندر مستقبل نظر نہیں آتا, کاروبار جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے, جس کے بعد جو ہے یہ سٹیپ لیا جاتا ہے ڈنکی کا. اور اس کے علاوہ جو ایجنٹس ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی پاکستان کے اندر نہیں کی جاتی ہے. تو یہ سارا معاملہ ہے. تو ناظرین دیکھتے رہیں پروگرام عوام کا سوال. اللہ نگہبان.